पीका एक्ट दूसरों के लिए फीका एक्ट बन चुका है, क्योंकि इस पे सहाफ़ी तंजीमें, समाजी तंजीमें और बहुत सी सियासी पार्टीज़ के अलावा आम आवाम को भी इसमें शामिल कर लिया गया है। हर तरफ पीका एक्ट हो रही है, लेकिन किसी को ये नहीं मालूम कि पीका एक्ट में जो तरमीम की गई हैं और सबका एक जो जवाब वो पेश करते हैं कि किस तरह इसमें तरमीम की गई और क्या डेफिनेशन और क्या लवाजमात ऐड किए गए हैं, और किस तरह जो कंसर्न्स हैं सहाफ़त ने, जो सहाफ़ी बरदरी ने लाहौर से इस्लामाबाद, कराची, पेशावर, कोयटा मुख्तलिफ प्रेस क्लब में अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और हुकूमत को इस कानून पास करने के खिलाफ नारेबाजी की और अपने मुतालबात पेश किए कि अगर इस काले कानून को, जो कि उनका मुतालबा है कि ये काला कानून है और ये मुतनाज़ पीका एक्ट है जो कि कबूल किया है, जो मंजूर किया है, और हम पे इसको आपने मुसल्लत करने की कोशिश की गई है, जबकि हुकूमत का मौक़िफ़ सामने है कि ये हर वो शख्स जो झूठ बोलता है, जो डिसइंफॉर्मेशन मिस फैलाता है या केओस क्रिएट करता है या किसी की ज़ातियात पे हमला करता है और उसका कोई सोर्स नहीं है, कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, और सिर्फ इसका पर्पस जो है वो टारगेट करना है ज़ातियात पे, या हमलावर होना है, या सिर्फ और सिर्फ एक वो जो एक तशद्दुद की जो है वो एक लहर कायम करना है, और या किसी की ज़ातियात को नुकसान पहुंचाना है, या किसी तरीके से भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को खुद साख्ता साफ़ी बन के किसी को इज्जत पमाल करना, या हर तरह की डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन, फेक न्यूज़ को अपनी कमाई का जरिया बनाना और उसके ऊपर उनकी कोई पकड़ ना हो, ये उनका जवाब है। अब एक मुतालबा अगर साफ़ी तंजीमों का भी देखा जाए तो वो भी जायज़ है कि आपने इसको इन्फॉर्मेशन को, डेफिनेशन को एलेबोरेट नहीं किया कि फेक न्यूज़ को आप किस में पैरा में शामिल करते हैं, और इसके ऊपर मजीद जो है उनके जो एतराज़ात हैं वो उनको एड्रेस नहीं किया गया, उनको मुशावरत नहीं की गई उनके साथ, और आपने इस एक्ट को जो है वो उजलत में इसको पास करवा दिया, सेनेट में भी और कौमी असम्बली में भी। अगर आप दोनों पार्टी को देखें तो दोनों का मौकफ एक तरफ से बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहाँ पे हुकूमत को देखें तो उनको भी चाहिए था कि इनको बाकायदा, और ये आपको बता दूं ये पहली बार नहीं हुआ कि पीका एक्ट पे जो है वो हाई हाई हुई और काला कानून कहा गया है, या इसको एहतजाज का जो है वो एक दौर दौरा हुआ है और धरने दिए गए हैं। ये 2016 में सबसे पहले जो है वो पास हुआ, फिर इमरान खान साहब की गवर्नमेंट आई तब भी ये पीका एक्ट में तरमीम हुई, और आज नून लीग की दोबारा गवर्नमेंट आई है तो इसमें फिर पीका एक्ट को जो है ना वो फिर एक मुतनाज़ एक सब्जेक्ट बना के हर जगह पीका पीका हुई पड़ी है। इस दौरान आपको पीका एक्ट से जोड़ते हुए एक बात बता दूं कि इसमें सियासतदानों ने भरपूर शिरकत की है, सहाफ़ी तंजीमों ने शिरकत की है, समाजी तंजीमों ने शिरकत की है, और भरपूर इसके ऊपर नारेबाजी की है और इसके ऊपर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, मजम्मत की है, और अल्टीमेटम दिया सरकार को कि इसको वापस ले लिया जाए। दूसरी सबसे बड़ी बात जिसको अगर देखा जाए तो वो समझ से बालातार है कि जो आलिया हमजा हैं उनको चीफ ऑर्गेनाइजर पीटीआई का मुकर्रर किया गया है, और इनको एक तरीका वारदात के तहत, जो कि कहते हैं ना कि आप प्रॉपर इनको एक्टिव देखेंगे, क्योंकि अब ये जेल से बाहर आ चुकी हैं, और अब इनको भरपूर जो है वो एक तवाना अंदाज में आपने देखना है, क्योंकि हमेशा से एक रूल हमारी ऑब्जर्वेंस में गुजरा है, रिपोर्टेडली यही हुआ है कि हमने जिस शख्स को देखा है कि वो जेल से बाहर आता है तो वो जरा तगड़ा हो जाता है। अब वो तगड़ा हो जाता है, इसमें दो ही फैक्टर हैं, या तो आपको फिर गोहेड मिल जाता है, या फिर दूसरा ये है कि आपका डर उतर जाता है। अब उनका, मैं आपको पहले भी खबर दी थी कि जनाब अपनी मेरी इंफॉर्मेशन ये कहती है, जरा ये कहते हैं, अपना गुमान ये कहता है कि पीटीआई का जो रास्ता उन्होंने इख्तियार किया, क्योंकि वहां से ना हो चुकी हुई है ट्रंप वाले एलिमेंट से, तो इस तरह वो जो उनकी उम्मीदों पे पानी जो फेरा गया था, उनके ख्वाब जो चकनाचूर हुए हैं, उसकी बिना पे उन्होंने एक ही रास्ता किया गया, वो है आपको मालूम है जो रिपोर्टेडली 9 मई को हुआ, जो 26 नवंबर को हुआ, रियासत पे हमला हुआ, तोड़ फोड़ की गई, आग लगाई गई, ये बहुत से नुकसान करवाए गए, तनसीबात को नुकसान पहुंचाया गया, इदारों पे हमला किया गया, वर्दी वालों पे हमला किया गया, हमारे शहरियों को नुकसान पहुंचा, रिपोर्टेडली जो हुआ है। अब इनका प्लान जो है, ये मुज़ाकरात वाला एलिमेंट है, वो इसी से जुड़ा हुआ है, क्योंकि इनका जो प्लान है फिर इनको इस्लामाबाद की जो है वो याद सता रही है। अब जो अपनी जो मतलब देखें, एक वो चीज़ है जो आपको कॉमन सेंस में नजर आती है, इसमें कोई इन्फॉर्मेशन की जरूरत भी नहीं है, कि आप खुद जो है वो एनालिसिस कर सकते हैं कि जनाब अब इनका जो है अगला लायामल ये है कि इन्होंने 8 फरवरी को एक साल जो है ना पूरा हो जाना है इलेक्शन को। अब 8 फरवरी को उन्होंने जश्न मनाना है, कि जी जश्न किस चीज़ का मनाना है, 9 मई वाला और 26 नवंबर वाला, कि इनका यही प्लान है जो नज़र आ रहा है कि इन्होंने कहीं मीनार पाकिस्तान में जनाब इसी को दंगा फसाद करने की कोशिश करनी है, क्योंकि अगर इसको इजाज़त ना मिली, जो इन्होंने खुद बोला आलिया हमजा ने, मैं रेफर कर देता हूँ, कोट कर देता हूँ इनके अल्फाज, कि अगर इजाज़त ना मिली तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा, और अपने घर वालों को भी बता दिया हुआ है कि मेरी 3 बेटियां हैं,
کہ اب کوئی معاملہ نہیں ہے اور میں پاکستان کی بیٹی ہوں. مطلب عجیب بات یہ ہے کہ آپ وہاں پہ کوئی پاکستان کی خاطر کوئی اکانومی کو بہترین جو ہے وہ سمت میں لے جانے کے لیے نہیں کر رہے. اگر آپ احتجاج کرتے ہیں تو خان صاحب کے الفاظ آپ کو یاد ہوں گے، اکانومی کو ڈی ٹریک ڈی ریل کرنے کی، حکومت کو گرانے کی کوششیں کی جاتی ہیں، یہ لوگ پاکستان سے وفادار نہیں ہیں، پاکستان کے دشمن ہیں، جو آئے دن جو ہے راستہ بند کر دیتے ہیں، مزدوروں کی ان کو فکر نہیں، انسانوں کی ان کو فکر نہیں ہے، روزی کے پیچھے یہ لوگوں کے پڑے ہیں. تو کیا اب آپ کے احتجاج سے کیا لوگوں کا پیٹ جو ہے وہ نہیں کاٹا جائے گا؟ کیا راستے بند کرنے سے، احتجاج کرنے سے، دنگے کرنے سے، فساد کرنے سے، تنصیبات کو آگ لگانے سے اکانومی کو کیا بوسٹ ملتا ہے؟ آپ کیا پاکستان کی وہ ترقی میں اپنا رول اس طرح ادا کرتے ہیں کہ آپ دنگے فساد کریں، توڑ پھوڑ کریں؟ جو آپ کی ساری ویڈیوز موجود ہیں جن کو سزائیں بھی ہوئی ہیں ملٹری کورٹ سے بھی، کیا وہ دنیا سے چھپی ہوئی ہیں؟ کیا مخفی ہے کچھ؟ تو اب ان کا یہی پلان ہے کہ مذاکرات اسی لیے نہیں کرنے کیونکہ نہ ہو چکی ہے بڑی بھرپور. اور اب جوڈیشل کمیشن کے لیے بھی اگر آپ دیکھیں تو 31 جنوری تو ان کا لاسٹ ڈے تھا، آپ ڈیڈ لائن تھی، تو آپ پہلے کیوں بھاگے؟ بھاگنے کی اصل وجہ یہی کہ جناب ہمیں پہلے لکھ کے دے دیں جی کہ نہ فلاں. اب آپ نے خود ایک ڈیڈ لائن دی ہے تو ان سے آپ ان رائٹنگ جو جواب ہے وہ تو پہلے طلب کر لیں. آپ میٹنگ میں تو بیٹھیں، مذاکرات تو کریں. تو بھگوڑے تو یہ پہلے سے ہی ہیں، تو اگر انہوں نے ایک اور کام بھگوڑے والا یو ٹرن والا کر لیا تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ خان صاحب کی پیروی کر رہے ہیں. اور کلٹ کو تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کی یہی کی ڈیفینیشن ہے کہ خان صاحب کو فالو کرنا ہے. کسی طریقے سے بھی اگر خان صاحب پہلے فوج کی تعریفیں کریں، اسٹیبلشمنٹ کی تعریفیں کریں اور اپنی فوج کی جناب وہ بول بالا کریں، تو اسی فوج کے خلاف اگر وہ لان تان کریں، ان کے اوپر حملہ کریں، تو جناب اپنے آنکھیں بند کر کے کہنا جی بالکل خان صاحب ویلکم، کمال ہو گیا. اب جج صاحب محسن اختر کیانی صاحب نے آج ایک ہائی کورٹ بار کی جو ہے وہ تقریب سے خطاب کیا، اور ان کی جو رپورٹڈلی انہوں نے خود بولا ہے وہ یہ ہے کہ یہ 26ویں ترمیم ایک خط کے تھرو آئی ہے. اب جسٹس محسن اختر کیانی بڑے معزز جج ہیں، جناب ہائی کورٹ کے ہیں، لیکن میں اگر ایک عام شہری ہوں، اگر میں ان کو سنتا ہوں یا کوئی بھی عام شخص سنتا ہے، تو ایک جج کو کیا ایک تقریب میں یہ زیب دیتا ہے؟ ویسے پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ کیا یہ زیب دیتا ہے کہ آپ اس طرح کی کوئی بات کریں؟ آپ نے کہا کہ یہ بلڈنگ جو ہے وہ کنسٹرکشن ہونے کے 2025 میں اس کو ہونا چاہیے، اور اسی طرح ہی ہونا چاہیے جس طرح وجلت میں آئی تھنک سو، اگر میں نوٹ رہا ہوں کہ 26ویں ترمیم اور یہ قانون میں جتنی تیزی سے ترامیم ہو رہی ہیں، تو جناب آپ کا رخ تو اسی طرف ہونا ہی نہیں چاہیے کہ آپ کو کوئی بھی اس نام سے پکارے کہ یہ اس کا فلاں پارٹی سے تعلق ہے یا ان کا یہ تاثر بھی جائے آپ کے، کیونکہ آپ تو قاضی منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ہمیں دکھ لگتا ہے ایسے کسی جج کے اوپر کوئی تنقید کرے، اور وہ بھی اس وجہ سے کہ ان کا تعلق اگر کسی پارٹی سے جوڑا جائے اور اس کے بھی خود وہ ذمہ دار ہوں جب وہ برملا لوگوں کے سامنے یہ اس کا ذکر کریں اور ان کو ان چیزوں سے جوڑیں جن کا جو ہے وہ سیاست سے کوئی نظر ہو جاتا ہے یا سیاست سے کوئی تعلق رکھتا ہے. تو اب پھر دوبارہ وہی بات ہے کہ ان کا جو پلان ہے وہ 8 فروری کو، اور اس سے پہلے یہ جو ان کا پلان ہے دنگے فساد کا، دھرنوں کا، یا جو ان کی پچھلا ٹریک ریکارڈ ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ ان کا اس کے مطابق اب ان کا یہی فیصلہ ہے. اور دوسری بات، گنڈا پور صاحب اپنا اعتماد، وہ رپورٹڈلی ذرائع کے مطابق خبر وہی ہے، پھر جو سننے میں آ رہی ہے کہ وہ ملے، انہوں نے بھرپور اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن خان صاحب کو ان پہ اعتماد نہیں ہے. اور وہ جو کہا جا رہا تھا کہ نا گنڈا پور صاحب سے شاید استعفیٰ لے لیا جائے اور نیا بندہ کوئی شاید مراد سعید جیسا بندہ آ جائے، تو شاید اس میں اب کیونکہ یو ٹرن کے وہ بادشاہ ہیں، اب شاید ان کا نمبر نہ لگے، شاید نہ لگے، کیونکہ یہ میرا ویسے گمان کہتا ہے کہ اگر ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کا نمبر نہ لگے. اور یہ ان کو خان صاحب نے جو تاکید کی ہے کہ جناب آپ کرپشن کا جو بازار گرم کیا ہوا ہے اس کی طرف توجہ دیں، بیڈ گورننس آپ کی بہت زیادہ ہے. یہ خان صاحب کے الفاظ ہیں، میرے نہیں، رپورٹڈلی یہی ہوا ہے کہ ذرائع نے یہی بتایا کہ خان صاحب نے ان کو گنڈا پور صاحب کو کہا کہ آپ توجہ ساری بیڈ گورننس کو ختم کرنے کے لیے، اس کو بہترین کرنے کے لیے، بہتر کرنے کی طرف توجہ دیں، اور جو کرپشن کی جو ہے وہ رپورٹڈلی باتیں ہو رہی ہیں اس کو جو آپ توجہ کا مرکز بنائیں، نہ کہ آپ جو صدارت کا جو عہدہ آپ کے لیے آپ کو پیش کیا جا رہا تھا پہلے اور آپ سے ہٹ گیا، تو اب آپ کو اس کا کام نہیں بنانا چاہیے. آپ کو صرف اور صرف انتظامی معاملات پہ توجہ دینی چاہیے. دوبارہ آخر میں یہی کہوں گا کہ پی کیک اگر جھوٹ پہ مبنی ہے، کسی کو کراس کریٹ کرتا ہے، اگر مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن پہ لاتے ہیں، تو اس کے لیے تو ہم نہیں کسی کو ہم تو کنونس نہیں ہیں، ہم کسی کو اپریشیٹ نہیں